अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लर्न लॉ विद एडवोकेट। अच्छा, तो माय फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि मैं अपने इस चैनल में इंफॉर्मेशन आप लोगों तक कन्वे करती हूँ जो मेरे ख्याल से हर एक पाकिस्तानी को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हर तरह के हालात इंसान पे आते हैं तो उसको कम से कम इतनी तो नॉलेज होनी चाहिए कि उसको इतना पता हो कि ऐसे सिचुएशन में एटलीस्ट मुझे किस दरवाज़े को खटखटाना है, तो उसी चैनल पे उसको फ़ौरन जाए और वहीं पर अपना केस दायर करे, या पुलिस का है या ये आर्मी का है या ये FIA का है या ये साइबर क्राइम का है। उनको एटलीस्ट दरवाज़ा पता हो कि हमारे पास कौन कौन सी रेमेडीज़ कहाँ कहाँ अवेलेबल है। तो क्योंकि करना तो लॉयर्स नहीं होता है, आगे से तो पूरा कानून तो नहीं सीखा जा सकता, लेकिन एटलीस्ट आपको बेसिक नॉलेज हर चीज़ की होनी चाहिए। तो मेरा चैनल जो है ये मैंने आप लोगों के लिए इसीलिए बनाया कि एटलीस्ट आपको ये पता हो कि हमने किस सिचुएशन में कहाँ पे जाके कहाँ एप्लीकेशन देनी और कहाँ से हमें रेमेडी हासिल होगी। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। हम अक्सर सुनते हैं कि बंदा गायब हो गया, बंदे को उठा लिया, बंदा 4 दिन से नहीं है। कुछ हफ्ते बेजा क्या होता है, किसी को उसकी मर्ज़ी के बग़ैर किसी भी जगह पे डिटेन करके रख दिया जाए, बिठा दिया जाए, दरवाज़ा बंद कर दिया जाए, लॉक कर दिया जाए। ठीक है, वो अपनी मर्ज़ी से ना निकल सके, ना बोल सके, ना कॉल कर सके, उसके ऊपर उसको हफ्ते बेजा कहते हैं। ठीक है, हफ्ते बेजा में किसी भी शख्स को, अब ज़रूरी नहीं है कि थाने में बंदे को अंदर किया है और वहाँ पर जेल के अंदर या सलाखों के पीछे है तो ये हफ्ते बेजा है। नो, आप किसी को दरवाज़ा बंद कर दें उसी के घर में और लॉक करके चले जाएं, ये भी आपने उसको इलीगली डिटेन किया है। इसी तरह किसी बिल्डिंग में, किसी दुकान में, किसी भी जगह पे किसी को उसकी मर्ज़ी के बग़ैर और कोई भी शख्स उसको बंद करे, उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इलीगल डिटेंशन में आता है, हब्से बेजा में आता है। तो ऐसी सूरत हाल में हमने कहाँ जाना है ये मैं आपको बताती हूँ। मैं आपको बताती हूँ इस सब की रेमेडी क्या है। सबसे ईजीएस्ट फास्टेस्ट रेमेडी है 491 491 CRPC। ठीक है, क्रिमिनल प्रोसीजर है हमारा ये। 491 क्या है? कोई बच्चा, कोई बड़ा, कोई औरत, कोई मर्द, कोई भी शख्स जिसको उसकी मर्ज़ी के बग़ैर किसी जगह पे किसी भी वजह से बंद करके रखा हो और हमें ना इत्तला दी हो कि वो किधर है या वो क्यों है, या हमें पता भी हो लेकिन वो हमें निकाल के ना दे रहे हो। अच्छा, अब इसमें सिचुएशंस आती हैं कि कहाँ कहाँ हम 491 लगा सकते हैं। जैसे एक पुलिस आई है, एक बंदे को उठा लिया है, उसके पास ना वारंट गिरफ्तारी है, ना उसके ऊपर कोई FIR कटी हुई है, ना कॉग्निजेबल ऑफेंस। कॉग्निजेबल ऑफेंस मीन्स है कि काबिल दस्त अंदाजी केस जिसमें हम अरेस्ट कर सकते हैं विदाउट वारंट। ठीक है, अगर हमारे पास कोई ऐसा कोई केस भी नहीं है, कोई FIR भी नहीं है, कोई अरेस्ट वारंट भी नहीं है, और हम एक बंदे को पुलिस उठा के ले जाती है और इलीगली उसको कहीं पर रख लेती है, जैसे कि नॉर्मली करती भी है ये। ठीक है, तो ऐसी सूरत हाल में हमने क्या करना है, हमने पुलिस के पास ही जाके रोना धोना नहीं शुरू कर देना। हमने सबसे पहले जाके उसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त देनी है कि फ़लाने थाना है या फ़लाने पुलिस है या फ़लाने इलाके की पुलिस है, या कोई भी अगर आपको कुछ भी नौहा है तो उनका नाम लिख के उधर एप्लीकेशन देंगे हम अदालत में, 491 की एप्लीकेशन। और ये समरी प्रोसीजर का मतलब होता है कि फास्टेस्ट तरीके से 491 हर उस जगह पे लगेगी जहाँ पे कोई शख्स किसी की मर्ज़ी, उसकी मर्ज़ी के बग़ैर उसको कस्टडी में रखा हो, उसकी मर्ज़ी के बग़ैर रखा हो, वहाँ पर हम फौरी तौर पे 491 लगाएंगे, पुलिस और थानों के चक्करों में नहीं पड़ेंगे। ठीक है, अब 491 में मैंने आपको बताया कि गार्डियन में भी मतलब बच्चा माँ के हक़ में डिग्री हुआ या माँ के पास रह रहा है और बाप एकदम से आके वहाँ से, और उनकी सेपरेशन हुई हुई और बाप आके वो ले जाता है, तो भी इस पे 491 लगेगी और वो कोर्ट उसको फ़ौरन अपनी कस्टडी वापस दे देगी। ठीक हो गया। कहाँ पर नहीं लगेगी 491? लड़का लड़की अक्सर हम देखते हैं कि भाग के शादी कर लेते हैं, वालिदैन की मर्ज़ी के बग़ैर अपनी मर्ज़ी से शादी कर लेते हैं,
اب چونکہ دونوں پارٹیز بہت زیادہ گریفڈ ہوتی ہیں، بہت زیادہ غصے ہو رہی ہوتی ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، اکثر لڑکی والے لگا لیتے ہیں 491 کہ ہماری بیٹی کو حب سے بے جا میں رکھا ہوا ہے، اس کی مرضی کے بغیر رکھا ہوا ہے. تو ایسی صورتحال میں 491 نہیں لگتی، کیونکہ وہ انلیگل کسٹڈی میں نہیں ہے، وہ اپنے شوہر کے پاس رہ رہی ہے. تو یہ انلیگل کسٹڈی نہ ہوئی، اس میں 491 لگانے کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے. یا جب ایک عدالت حضور جو ہے وہ ایک فیصلہ کر دے کہ یہ بچہ باپ کا ہو گیا ہے، اب یہ باپ کے پاس رہے گا، اور ہم اس کے باپ اس کو لے جاتا ہے گھر، اور یہاں ماں اور وہ سارے گریف بیٹھے ہیں اور وہ فوراً 491 لگاتے ہیں کہ نہیں ہم تو ابھی آج بچہ واپس لے کے آئیں گے. تو 491 ایسی صورتحال میں بھی نہیں لگتی. ہو گیا ایک بندہ غائب ہے اور آپ کو 10 سال بعد یاد آ رہا ہے کہ یار یہ بندہ تو غائب ہے اور اس کو تو 491 لگتی ہے، تو چلو آج آؤ 491 لگا دیتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں بھی نہیں لگتی. فوری طور پہ جیسے گرما گرمی میں کام ہوتا ہے، گرما گرمی میں 491 لگائیں اور فیصلہ بھی ہو جاتا ہے. جتنا اس میں گیپ آتا جاتا ہے ٹائم کا، اتنا اس کے چانسز ختم ہوتے جاتے ہیں، کم ہوتے جاتے ہیں اس بندے کے ملنے کے یا اس کو دینے کے، یعنی اس کی پراپرٹی کسٹڈی میں اس کو دینے کا آرڈر بڑا مشکل سے ہوتا ہے پھر. یعنی اتنے چانسز کم ہوتے جاتے ہیں جتنا بیچ میں ٹائم گیپ آتا جاتا ہے. یعنی فوری کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. اور ایک اس صورتحال میں بھی نہیں لگایا جا سکتا 491. جیسے ایک بندہ ہے، اس کی اپنی مرضی ہے، وہ عاقل ہے، بالغ ہے، وہ اپنی مرضی سے کسی شخص کے پاس رہ رہا ہے، کسی جگہ پہ رہ رہا ہے، کسی کے پاس بھی رہ رہا ہے. اس پہ اب اس کے گھر والے کہیں جی ہمیں تو نہیں پسند کہ یہاں کیوں رہ رہا ہے، اور اس پہ 491 لگا دیتے ہیں. یعنی چاچا کے پاس کیوں رہ رہا ہے یا پھپھو کے گھر میں کیوں رہ رہا ہے، فار ایگزامپل جسٹ ایسے بول رہی ہوں. تو والدین 491 لگا دیتے ہیں اور وہ کہتا ہے جی میں عاقل ہوں، بالغ ہوں، میری مرضی، جی میں یہاں پر یہ گھر میں یہ مسائل ہیں، میں ان کو فیس نہیں کر پا رہا ہوں، تو میں بہتر یہ سمجھ رہا ہوں کہ میں ادھر رہ لوں یا دوست کے پاس رہ لوں یا وٹ ایور. تو ایسی صورتحال میں بھی 491 لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنی مرضی سے کیا ہے، عاقل اور بالغ ہے، وہ انلیگلی فورسفلی نہیں گیا، وہ اپنی مرضی سے. تو ایسی صورتحال میں بھی لگانا بیکار ہے. یہ تو ہوگی 491 کی حد تک بالکل بریف. میں نے چھوٹا کر کے بس شارٹ کر کے آپ کو سارا کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، تاکہ آپ کو اتنا آئیڈیا ہو کہ ایسی صورتحال میں جب ایک بندہ غائب ہو گیا اور آپ کو پتہ ہے وہ کدھر ہے اور ان کے پاس کوئی لافل اتھارٹی نہ ہو، تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، 491 لگانا ہے. امید ہے آپ کو 491 کی حد تک کافی چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ میں آؤں گی اور اس کو تھوڑا سا آپ کو بریف کروں گی، اور ان امپورٹنٹ ٹاپکس کے ساتھ ہی انشاءاللہ میں آؤں گی جو آپ کی ڈیلی لائف میں آپ کے لیے بہت زیادہ رول ادا کریں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. تھینک یو سو مچ.